दुआ को रिन्यू करते हो, रब्बी जिदनी इल्मन। और लेवल 4 का लेसन 2 का ग्रामर का हिस्सा हम लेने लगे हैं। इस सबक में हम 3 हरूफ वाले मुअन्नस फेल का टेबल इंशाअल्लाह करेंगे कवर। तो अरबी ग्रामर के दो अहम हिस्सों में तकसीम किया गया है अरबी ग्रामर को, सर्फ और नहव। जो हरूफ से अल्फाज बनाना सिखाए, आम तौर पर 3 हरूफ के सेट से अल्फाज बनाए जाते हैं। ऐन, लाम, मीम से आलिम, इल्म। और नहु, नह नह नहु जो अल्फाज से जोड़े और जुमले बनाना सिखाए। डॉक्टर जफर से मैं मदद लूंगा यहाँ पे। सर, ये मैंने नहु भी सुना है इसका प्रोनाउंसिएशन, और नह भी सुना है, नाफ। दोनों करेक्ट है? जी, नाफ कह लें इसको। नाफ, नाफ। नाफ, नाफ। ओके, जजाकल्ला खैर। तो सर्फ और नह, अब हम बहुत आसान अंदाज में इसको समझते हैं इंशाअल्लाह। सिर्फ इस लेसन में पूरी कवरेज नहीं है, लेवल 4 में इंशाअल्लाह आहिस्ता आहिस्ता लेके चलेंगे। तो मुअन्नस के सीगे हिया व रब्बुहा, 3 हरूफ वाले वो मजीद, ये हमने सीखने शुरू कर दिए हैं अल्हम्दुलिल्लाह। पिछले लेसन से आपने डॉक्टर साहब के साथ इनको शुरू किया हुआ है। इसी तरह दो के सीगे, हुम, हुमा, रब्बुहुमा, ये भी डिफ्रेंसिएशन आपको पता अभी चलनी शुरू हो गई है इंशाल्लाह। मजहूल के सीगे जौन से हैं, ये भी हम इस लेवल में इंशाल्लाह आगे जाके कवर करेंगे। करूमा के सीगे भी कवर करेंगे। तो दिस फॉर नाउ, नथिंग टू गेट वरीड अबाउट। slowly slowly you will see all of this will build up inshallah, including for myself by the way, for this level 4 as we go through. तो इसम मकान, इसके जो हम ग्रामर में हम करेंगे वो इस मकान, तो उसको इस लेवल पे लेते हैं। और इसी तरह इसम सिफ्त, तो एक सिफ्त, एक से ज्यादा सिफ्त तफदील, और उससे ज्यादा सिफात मुबालगा, और फिर जमा तकसीर भी इंशाअल्लाह हम लेवल में कवर करेंगे इस लेवल में। और नाफ में जो हम कवर करेंगे वो है लम कवर्ड और लन कवर्ड। लम का मत वर्ड शर्ती हिसाब से लम व शर्त, और लामात जो उनसे हैं, लन का वर्ड जो उनसा है लामात को, वो हम उससे कवर करेंगे। तो लम व शर्त, लामात व लन। तो इसमें हम थोड़े से चॉपर और हैमर का इस्तेमाल करेंगे, लेकिन फॉर नाउ इट्स जस्ट फॉर योर पिक्चराइजेशन। आगे जाके एज वी डेवलप द ग्रामर पर लेसन, ये सब कुछ इंशाल्लाह टुगेदर आएगा। शर्तिया अल्फाज में लम, लम, माला, इन, मन, मा। और लामात में ली, ला, और लाम का वर्ड इटसेल्फ, लन की बदौलत से हम इंशाल्लाह इसको कवर करेंगे आगे जाके। तो पिछले सबक में हमने सीखा जमायर मुअन्नस, जैसे वो औरत, वो सब औरतें, आप सब औरतें वगैरह, उसका, उन सब का, आपका, मेरा वगैरह। एंड एज यू नो, टू डिस्टिंग्विश बिटवीन मुजक्कर एंड मोहन्नस, वी आर यूजिंग राइट फॉर मुजक्कर, जो शुरू से हम करते आ रहे हैं। मोहन्नस को हमने बहुत हल्का सा लिया है अब तक, लेकिन अब इस लेसन में इंशाल्लाह वी विल यूज आवर लेफ्ट हैंड प्रिडोमिनेटली, और इसको हम मोहन्नस के सीगों को कवर करेंगे। तो सिर्फ 3 नए अल्फाज हैं एक्चुअली, बिकॉज हिया का वर्ड आपने किया हुआ है, लेवल 1 से आप कर रहे हैं। तो हुआ और हिया, तो हम की वजह से हम हम को मुजक्कर में है, तो मुअन्नस में है हुन्ना। तो चेंज क्या आया, मीम टर्न हो गया नून तशदीद के साथ, हुन्ना, वो सब। इसी तरह अंता था तो बन गया अंती, सिंपल चेंज, फतह टर्न्स इनटू कसरा। अना, मैं ही रहूंगा, औरत या मर्द कहे। अंतुम, आप सब। इधर भी द चेंज इज, मीम इज चेंजिंग टू नून विद तशदीद, अंतुन्ना, आप सब। सॉरी, अंतुन्ना, मैंने इधर पता नहीं क्यों कर दिया, आप सब, अंतुम, अंतुन्ना, आप सब, औरतों के बारे में बात हो रही है। और नहनो जो उनसा है, वो नहनो ही रहेगा, हम सब मर्द या हम सब औरतें। The word remains the same, nahno, but to distinguish, we're going to continue using our left hand for muannas. तो 3 नए अल्फाज हैं एक्चुअली, हुन्ना, अंती, अंतुन्ना। हिया का वर्ड आपको पहले से आता है, तो आप
पहले पढ़ चुके हैं here, so we are trying to nick one word from here. तो main change on सी है, मीम is turning into noon with tashdid and fatah. हम बन गया हुन्ना, कुम बन गया कुन्ना. You get it? Of course, it's very simple. तो इसको इसी तरह हम 3 नए अल्फाज अगर रब्बुहु, उसका रब, उस औरत का रब कहना चाहें तो बन गया रब्बुहा. रब्बुहुम, उन सब का रब. रब्बुहुन्ना, उन सब औरतों का रब. रब्बुका, आपका रब. रब्बुकी, आपका रब, उस औरत का रब. रब्बी, मेरा रब रहेगा रब्बी, देयर इज नो चेंज. रब्बुकुम, आप सब का रब. और रब्बुकुन्ना, आप सब औरतों का रब. तो रब्बुना, हमारा रब, वो वही रहेगा, हम लेफ्ट हैंड यूज करेंगे मुअन्नस के लिए रब्बुना. तो मिलके इसको प्रैक्टिस करते हैं ब्रदर अरसलान के साथ. सिर्फ मुअन्नस का लेते हैं हम. रब्बुहा, उसका रब. रब्बुहा, उसका रब. रब्बुहुन्ना, उन सब का रब. रब्बुहुन्ना, उन सब का रब. रब्बुकी, आपका रब. रब्बुकी, आपका रब. रब्बी, मेरा रब. रब्बी, मेरा रब. रब्बुकुन्ना, आप सब का रब. रब्बुकुन्ना, आप सब का रब. रब्बुना, हम सब का रब. रब्बुना, हम सब का रब. तो पैर बना के इसको और लेते हैं. रब्बुहा, रब्बुहुन्ना. रब्बुहा, रब्बुहुन्ना. रब्बुकी, रब्बी. रब्बुकी, रब्बी. रब्बुकुन्ना, रब्बुना. रब्बुकुन्ना, रब्बुना. Jazakallah khair. So look, it's actually very simple. The ka turns into a ki and the means turn into noon with tashdid and a fatah. तो अल्हम्दुलिल्लाह इस सबक में हम सीखेंगे फेल मुअन्नस का टेबल. तो 3 हरूफ वाले अफ़ाल जोन से हैं. इस बात को अच्छी तरह याद रखिए कि इन अल्फाज को टीपीआई के जरिए मश्क करते वक्त आप अपना बायां हाथ इस्तेमाल करेंगे. I've already reminded you इंशाअल्लाह. तो इसी तरह जब हम वर्ड बनाएंगे, फ़ाला उसने किया, फ़ालू उन सब ने किया, ये मुज़क्कर में था तो बन जाएगा फ़ाल, फ़ालत, या आपने किया हुआ है. आपको याद होगा हम जब टेबल पूरा बनाते हैं वर्ड का, एट द एंड वी यूज टू पुट वन रो फॉर द मुअन्नस इन माजी एंड मुजारे, और उसमें आपने फ़ालत, उसने किया, आपने किया हुआ है पहले. फ़ालू जो सा है, उन सब ने किया, बन जाएगा with the जो वाव है वो नून में, again it's changing, there's no तशदीद involved but there's a फतह. तो फ़अलना, और इसको फ़अल ना नहीं कहना, वो हम सब ने किया बन जाएगा. फ़अल ना, उन सब ने किया, यानी we don't want to prolong, so it will become like the last word in that column. फ़अल ना, हम सब ने किया. तो फ़अल ना, उन सब ने किया. तो इसी तरह है फ़अलता, आपने किया. और अगेन द चेंज इज सिंपल, फतह इज टर्निंग इनटू कसरा. अंता, अंती, फ़अलता, फ़अलती. तो लेफ्ट हैंड यूज करेंगे फ़अलती. फ़अलतु, मैंने किया. अना, आना ही रहा है तो फ़अलतु, मैंने किया. फ़अलतु, अगर औरत भी कहेगी मैंने किया तो फ़अलतु ही रहेगा. फ़अलतुम, आप सब ने किया. फ़अलतुम, आप सब ने किया. जब औरत से कहना है तो नून विद तशदीद इज गोना कम बैक. फ़अलतुन्ना, आप सब ने किया. Easy peasy, right? Noon is your friend. And tashdid is also our friend. तो फ़अलना, हम सब ने किया. सॉरी, फ़अलना, हम सब ने किया. तो वो फ़अलना ही रहेगा. अगर हम सब मर्दों ने किया, हम सब औरतों ने किया, वो वर्ड वही रहेगा फ़अलना. तो अगेन द चेंज इज एक्चुअली, द न्यू थिंग ओनली फॉर यू इज 3 है, क्योंकि फ़अलत हम क्लेम कर रहे हैं पीछे पिछले लेवल से. फ़अलत, उसने किया. फ़अलना, उन सब ने किया. फ़अलना, उन सब ने किया. फ़अलती, आपने किया. फ़अलतुन्ना, आप सब ने किया. तो इसकी मिल के प्रैक्टिस करते हैं. फ़अलत, उसने किया. फ़अलत, उसने किया. फ़अलना, उन सब ने किया. फ़अलना, उन सब ने किया. फ़अलती, आपने किया. फ़अलती, आपने किया. फ़अलतु, मैंने किया. फ़अलतु, मैंने किया. फ़अलतुन्ना, आप सब ने किया. फ़अलतुन्ना, आप सब ने किया. फ़अलना, हम सब ने किया. फ़अलना, हम सब ने किया. एक दफा मिलके इनको पेयर बना के प्रैक्टिस करते हैं.
فعلتا فعلنا, فعلت فعلنا, فعلتی فعلتو, فعلتی فعلت, فعلتن فعلنا. فعلتن فعلنا. ایک دفعہ پھر اس کو ہم نے صحیح طرح بٹھانا ہے, اس لیے ٹائم لینا ہے. فعلت اس نے کیا, فعلت اس نے کیا, فعلنا ان سب نے کیا, فعلنا ان سب نے کیا, فعلتی آپ نے کیا, فعلتی آپ نے کیا, فعلتو میں نے کیا, فعلت میں نے کیا, فعلتن آپ سب نے کیا, فعلتن آپ سب نے کیا, فعلنا ہم سب نے کیا. فعلنا ہم سب نے کیا. جزاک اللہ خیر. تو دیکھیے فعلو ہو گیا فعلنا, that's the change. فعلتم ہو گیا فعلتن, that's the change. فعلت فعلتی, فعلتا فعلتی is like anta anti, there's no real change here. So you've actually just got two new things to remember. فعلو بن گیا فعلنا, فعلتم بن گیا فعلتن. That's it. So wow is changing into na and meme is changing into noon tashdid, which is like the first change we looked at when we're looking at without the word itself. تو عربی بول چال میں اگر آپ سے کوئی کہے کیا اس عورت نے کیا, حل فعالت جواب میں آئے گا نعم فعلت. نعم فعلت, ہاں اس عورت نے کیا. اگر آپ سے کوئی پوچھے کیا ان سب عورتوں نے کیا, حل فعلنا, تو آپ کہیں گے نعم فعلنا. نعم فعلنا. Remember this is mazi, so the change hal fa'alat, am fa'alat, we are just saying naam and the actual phrase remains the same. ہاں یہاں پہ آپ اور میں کی بات ہو رہی ہے, تو حل فعلتی کا جواب آئے گا, نعم فعلت. اور اس سے آپ کو پتہ چل گیا کہ تی ہے تو حل فعلتی, we are using left hand. نعم فعلتو, ہاں میں نے کیا. حل فعلتن, کیا آپ سب نے کیا, اور جواب میں آئے گا نعم فعلنا. نعم فعلنا. جزاک اللہ خیر. تو فعلنا چینج نہیں ہو رہا کہ ہم سب عورتوں نے کیا. سو دیٹس اٹ. ایک دفعہ پھر کرتے ہیں اس کو خیرن کا ورڈ کے حل فعلتا, کیا اس نے اچھا کیا, اچھی چیز کی, تو اس سے پریکٹس کرتے ہیں. حل فعلت خیرن, نعم فعلت خیرا. حل فعلنا خیرن, نعم فعلنا خیرا. اور اسی طرح حل فعلتی خیرن, نعم فعلت خیرا. حل فعلتن خیرن, نعم فعلنا خیرا. نعم فعلنا خیرن. جزاک اللہ خیر. تو فعل مضارع مؤنث, you probably guessed it, we're going to go up a bit level, we're going to continue using the left hand to distinguish between mazi level and muzari level. تو فعل مضارع میں آپ کو پتہ ہے مذکر کے لیے یفعلو وہ کرتا ہے, یفعلون وہ سب کرتے ہیں, تفعلو آپ کرتے ہیں, افعلو میں کرتا ہوں, تفعلون آپ سب کرتے ہیں, نفعلو ہم سب کرتے ہیں. تو there will be some that will stay the same just like in the mazi table, and I'm sure you've guessed it. تو یہاں پہ چینج جون سی ہوگی, فار ایگزامپل یفعلون وہ سب کرتے ہیں, وہ ہوگا واو اور نون جون سا ہے, اگین we will turn into نون with a فتح. یفعلن وہ سب کرتی ہیں یا کریں گی, یفعلن مضارع کے لیے ہم ہاتھ کو تھوڑا اوپر رکھتے ہیں, یفعلن وہ سب کرتی ہیں یا کریں گی. of course present and future tense is covered in مضارع, ہمیں کب سے پتہ ہے. اور اسی طرح تفعلو سے جو چینج ہوگی, وہ جو دمہ ہے وہ اس میں یین لگ گیا, تو تفعلین. This is perhaps the most longest change if you like in terms of remembering. تو تفعلین آپ کرتی ہیں یا کریں گی, تو یہ بھی آ گیا اور نون بھی آ گیا. This is the first edition of یہ. تو تفعلو تفعلین, آپ کرتے ہیں یا کریں گے, مذکر کے لیے ہے تفعلو. تفعلین آپ کرتی ہیں یا کریں گی. Dr. Abdul Aziz, the founder of the course, mashallah, says it looks like the Arabic language is giving the females respect here. Taf'aleen, aap karti hain ya karengi. So if that works for you to remember, inshallah, use it.
تو مل کے انشاءاللہ پریکٹس کریں گے. اگین دا چینج لک یفعلونا میں جو چینج ہے وہ نون بدا فتح آ گیا ہے، یفعلنا بن گیا ہے. اسی طرح تفعلونا آپ سب کرتے ہیں یا کریں گے تو وہ بن گیا تفعلنا. یفعلنا تفعلنا. Change is similar. The main change in مضارع is تفعلو آپ کرتے ہیں یا کریں گے، وہ تفعلینا ہے، بیکاز یہاں پہ یہ بھی آ گیا ہے، صرف نون نہیں لگا فتح کے ساتھ، یہ بھی آ گیا ہے. And again you can help remind yourself that this is to give respect to the females if you like. تفعلینا آپ کرتی ہیں یا کریں گی، اس لیول پہ ہائر تھوڑا مضارع کے لیے. تو مل کے انشاءاللہ اس کی پریکٹس کرتے ہیں. تفعلو وہ کرتی ہے یا کرے گی، تفعلو وہ کرتی ہے یا کرے گی، یفعلنا وہ سب کرتی ہیں یا کریں گی. ناصر بھائی صرف ایک یفعلن لے لیں، وہ کرتی ہے لے لیں، بس کرے گی چھوڑ دیں. صحیح ہے سر. یفعلنا وہ کرتی ہے، وہ سب یفعل کرتی ہیں. یفعلنا وہ سب کرتی ہے، تو شروع سے سٹارٹ کرتے ہیں. تفعلو وہ کرتی ہے، تفعلو وہ کرتی ہے، یفعلنا وہ سب کرتی ہیں، یفعلنا وہ سب کرتی ہیں، تفعلینا آپ کرتی ہیں، تفعلین آپ کرتی ہیں، افعلو میں کرتی ہوں، افعلو میں کرتی ہوں، تفعلنا آپ سب کرتی ہیں، تفعلنا آپ سب کرتی ہیں، نفعلو ہم سب کرتی ہیں. نفعلو ہم سب کرتی ہیں. So we're using the present tense only کرتی ہیں instead of کرتی ہیں یا کریں گی to make it easy, right? And it's easier to practice. یہی فارمولا ہم نے مذکر میں اپلائی کیا تھا. تو ڈاکٹر صاحب has given us a kindly reminder کہ practice it's easier to just use the present tense. لیکن مضارع بھی future بھی یہاں پہ مضارع میں شامل ہے. تو پیر بنا کے practice کرتے ہیں. تفعلو یفعلنا، تفعلو یفعلنا، تفعلینا افعلو، تفعلین افعلو، تفعلنا نفعلو. تفعلنا نفعل، ایک دفعہ پھر تفعلو یفعلنا، تفعلو یفعلنا، تفعلینا افعلو، تفعلین افعلو، تفعلنا نفعلو. تفعلنا نفعل. جزاک اللہ خیر. تو تفعلو آپ کرتے ہیں یا کریں گے، وہ تفعلو ہی رہتا ہے، وہ کرتی ہے یا کرے گی میں. تو this is again you have seen this in the مضارع table we covered previously. تو یہاں پہ you can't really classify as a change. We're saying there are three different changes here as well. یفعلونا فعلونا بن گیا یفعلنا اور تفعلنا، اور تفعلو جو سا ہے آپ کرتے ہیں بن گیا تفعلینا. تو یہ بھی لگ گیا اس میں. تو کیا وہ کرتی ہے، ہل تفعلو جواب میں آئے گا نعم تفعل، ہل یفعلنا، نعم یفعلنا، اور آپ اور میں ہل تفعلینا. نعم افعل، ہل تفعلینا کیا وہ عورت کرتی ہے، کیا آپ کرتی ہیں، سوری. نام افعلو ہاں میں کرتی ہوں. ہل تفعلنا، نعم نفعل، تو نفعلو کا ورڈ اسی طرح رہے گا مذکر اور مؤنث میں جس طرح ماضی میں فعلنا رہا ہے. تو اسی طرح اگر کچھ اچھا ہل تفعلو خیرن اس کے ساتھ خیر لگا دیا جائے تو جواب میں آئے گا ہل تفعلو خیرن، نعم تفعل خیر، ہل یفعلنا خیرن، نعم یفعلنا خیر، ہل تفعلین خیرن، نعم افعل خیرا، ہل تفعلنا خیرن. نعم نفعل خیر. جزاک اللہ خیر. تو الحمدللہ امر اور نہیں جو سا ہے، جس طرح ہمارا افعل افعلو ہے، لا تفعل لا تفعلو ہے، ادھر چینج آ جائے گی. افعل کی جگہ ہوگا افعلی، کر عورت کے لیے لیفٹ ہینڈ امر. اور اسی طرح اگین نون از یور بیسٹ فرینڈ، نون ود فتح. افعلو کی جگہ ہو گیا افعلنا جمع مؤنث امر. تو لا تفعل لا تفعلی، لا تفعلو لا تفعلنا. It's very easy, right? تو ایک دفعہ پریکٹس کریں گے. افعلی کر، افعلی کر، افعلنا کرو،
افعلنا کرو. لا تفعلی مت کر. لا تفعلی مت کر. لا تفعلنا مت کرو. لا تفعلنا مت کرو. جزاک اللہ خیر. تو اگر آپ سے کوئی کہے افعلی، آپ کہیں گے افعل. افعلنا. نفعل. افعلو اور نفعلو مذکر میں بھی چلتا ہے، مؤنث میں بھی چلتا ہے. دا کمانڈ از ٹو اے فیمیل. یہ کس طرح پتہ چل گیا؟ افعلی اور افعلنا، گروپ آف فیمیلز. لیفٹ ہینڈ سے کریں گے. تو اگر آپ سے کہے افعلی خیرن، افعل خیرا. افعلنا خیرن. نفعل خیرا. جزاک اللہ خیر. So this is the complete table with the complete changes that we've covered today in مؤنث کے صیغے میں آج. As you can see فعلت، تفعلو اور افعلی آپ کی مین فائل کی کیز ہیں. اور فاعلہ، اب جو ٹیبل کے لاسٹ کالم کے اینڈ پہ جو 2 ورڈز ہیں وہ اسی طرح جس طرح فاعل مفعول مؤنث میں ہے، اسی طرح فیمیل میں مؤنث میں آ گیا فاعلہ مفعول مفعولہ. فاعلہ کرنے والی، مفعولہ وہ جس پر اثر پڑا. تو جس طرح مسلمین مسلمات تھا، تا آ گیا تھا، اسی طرح فاعل فاعلہ مفعولہ. ایک دفعہ اس پہ ڈویل کرنے کی ضرورت نہیں ہے، اسٹریٹ فارورڈ ایک دفعہ پریکٹس کر لیتے ہیں. فاعلہ کرنے والی، فاعلہ کرنے والی. مفعولہ وہ جس پر اثر پڑا. مفعولہ وہ جس پر اثر پڑا. تو انشاءاللہ I won't repeat the whole table with you today. We've repeated enough while we were constructing this table. تو کوئز پہ چلتے ہیں. تو اسی جو کور ہم نے کیا اس کے حوالے سے کوشچنز ہیں. فَأَلْتُنَّ ترجمہ کیجئے. فَأَلْتُنَّ وہی ٹائم ہمارا وہ 12 بج گئے ہیں، تو اس کو سکپ کر لیں. انشاءاللہ آگے مجھے موقع ملا تو میں اس کو ریوائز کروا لوں گا. جی سر بالکل ٹھیک ہے. تو فَأَلْتُنَّ آپ سب عورتوں نے کیا. ماشاءاللہ all of you have answered correctly. I think C is correct. So these quiz questions you will get inshallah in the slide set, or they are all based on this one table. So ایک دفعہ اس ٹیبل کو دیکھ کے جب آپ کو سلائڈ سیٹ بنتا ہے ایک دفعہ پریکٹس کر کے انشاءاللہ you will do the question and answers in your own time because I've overrun today. تو آپ منتخب ہیں. Alhamdulillah, you have all the material, and this dua we will do straight after the next lesson. Jazakallah khair.